अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने तीसरी एमनेस्टी स्कीम की मंजूरी दे दी है। ये एमनेस्टी स्कीम सनतकारों के लिए है। इस स्कीम में 5% टैक्स रेट पर जो काला धन है उसको सफेद किया जा सकता है और काला धन सफेद करने वालों से इसके ज़राए आमदन नहीं पूछे जाएंगे। याद रहे कि IMF ने खबरदार किया था कि पाकिस्तान अब कोई एमनेस्टी स्कीम मुतारिफ नहीं करवाएगा। अगर ऐसा किया तो इसका असर जो है बराह रास्त IMF के फंड प्रोग्राम पर भी पड़ सकता है। कल ही वजीर आजम ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 10 रुपए फी लीटर कमी की और बिजली के फी यूनिट में 5 रुपए की कमी का ऐलान किया है। IMF की टीम अगले रिव्यू के लिए पाकिस्तान आएगी। क्या हुकूमत इन इक़दामात के बाद IMF का फंड प्रोग्राम जो है उसके हवाले से मुतासर हो सकता है कि नहीं, ये भी हम सवाल करेंगे। और दूसरी तरफ अहम पेशरफ्त हुई है। आज वजीर आजम जो हैं चौधरी बरादरान के घर गए, इस हवाले से भी क्या सियासी सरगर्मियां हैं हम पूछेंगे। शुरू करते हैं, हमारे साथ हैं सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा जो सेनेट की कमेटी बराए मेरी टाइम अफेयर्स की चेयरपर्सन है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नून लीग से हमें ज्वाइन कर रहे हैं खुरम दस्तगीर साहब जो साबिक वजीर खारजा, दिफा और कॉमर्स भी रह चुके हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं अमजद अली खान साहब जो कौमी असम्बली कमेटी बराए दिफा के चेयरपर्सन है। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले खुरम साहब आपकी जानिब आऊंगी, आपसे पूछूंगी कि आज वजीर आजम की मुलाकात हुई है चौधरी बरादरान से और कुछ ही दिन पहले चौधरी बरादरान की मुलाकात हुई थी जनाब शहबाज शरीफ साहब से भी। तो मुझे ये बताइए कि क्या पकड़ा है, क्या ये जो अफवाहें हैं ये दुरुस्त हैं कि नून लीग ने चौधरी बरादरान को ये ऑफर दी है कि जी आप पंजाब के वजीर आला बन सकते हैं परवेज लाई को बिलखुसूस? जी, पेशरफ्त तो लग रहा है कि इमरान खान साहब कर रहे हैं जो अब सियासी दबाव के तहत वो सब काम करने के लिए तैयार हैं जो पहले तैयार नहीं थे या कम से कम कहा करते थे कि मैं नहीं करूंगा। इनको अब 4 साल से हमायती और हवारी तो बनाया हुआ है, जिन्हें पंजाब के सबसे बड़े डाकू कहा करते थे। और अब उनको एक ऑपोजिशन का चूंकि मुतफिका और मुतहिदा दबाव है तो अब वो वहां भी चले गए हैं। हमारी चूंकि गुफ्तगू चौधरी बरादरान से जारी है, हमने उनसे ये दरख्वास्त की है कि वो वफाक में और पंजाब में भी जो मुमकिन आदम एतमाद की तहरीक है उसमें हमारी हिमायत करें। अभी उनका फैसला सामने नहीं आया, आज इमरान खान साहब भी वहां पहुंच गए हैं। तो अभी तो ये मामला बड़ा दिलचस्प सूरत हाल में दाखिल हो गया है और हम भी अपनी कोशिश कर रहे हैं, इमरान खान भी अपनी कोशिश करेंगे। लेकिन इमरान खान की कोशिश जो है वो इसी तरह है कि आप डूबते हुए टाइटैनिक के डेक के ऊपर बैंड बाजा बजाते रहें। वो तो आवाज तो अच्छी लगती है लेकिन टाइटैनिक नीचे से डूब रहा है। मगर अमजद साहब ये बताइए कि जिस तरह आज वजीर आजम मिलने गए हैं, उन्होंने फिर वजीर आला बुज़दार से भी मुलाकात की इससे पहले, फिर वो मिलने गए चौधरी बरादरान से। तो क्या ये इम्कान है कि पंजाब के अंदर चीफ मिनिस्टर बदला जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीज़े, सबसे पहले इमरान खान साहब जो है वो करीबन हर हफ्ते या हर सेकंड वीक के जो है वो लाहौर जाते हैं और जो डेवलपमेंट और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके लिए वो चीजों का खुद जायजा लेते हैं। मूल का दौरा जो है वो हमेशा रहता ही रहता है। बड़े अरसे के बाद उनकी मुलाकात हुई चौधरी बरादरान से, नाजी साहब, बड़े अरसे के बाद मुलाकात में आपने 2 बातें की है ना, तो उसका दूसरा जो आपने कहा ना कि चौधरी बरादरान से, बिल्कुल आज खान साहब वहां पे गए हैं। लेकिन आपको याद होगा कुछ दिन पहले भी मुअन्निस इलाही साहब ने कहा कि हम अपनी जबान के पक्के हैं। अच्छा। और हमने आपसे कमिटमेंट की है, हम खानदानी लोग हैं। अब देखें, टाइटैनिक PDM का डूबता है तो मेरे ख्याल में ये इनका डूब तो चुका है, क्योंकि आप बतदरीज जो है इनकी जो पहले जो बयानात थे वो कुछ थे और अब इनके बयानात जो है वक्त के तकासे के साथ साथ जो है वो बदल रहे हैं। तो इंशाल्लाह ताला ये इनको अगले कुछ दिनों के अंदर अंदाजा हो जाएगा कि हमारे साथ क्या हाथ हो गया है। न्याजी साहब, आपने ये बात नहीं, आप इस सवाल का जवाब नहीं दिया कि क्या इम्कान है कि पंजाब के अंदर चीफ मिनिस्टर बदला जाएगा?
نہیں منیزہ، ابھی ایسا کوئی بھی امکان موجود نہیں ہے، اور بدلنے کی کوئی ابھی تک میرے خیال میں تو کوئی درست سمت میں تو نہیں کہوں گا اس وقت، اور نہ ایسا کوئی اس پہ ڈیبیٹ ہوئی ہے۔ بڑے زرداری صاحب میں تو سمجھتا ہوں نون لیگ کے ساتھ ہاتھ کر گئے ہیں، مجھے تو لگ رہا ہے۔ اچھا روبینہ صاحبہ، آپ نے سنا کہ امجد صاحب نے کیا کہا، اور دوسری طرف یہ بھی ہے کہ زرداری صاحب بھی ملے تھے چودھری برادران سے۔ اب بات یہ ہے کہ چودھری برادران یہ کہتے ہیں کہ ہمارے سارے کام ہو جاتے ہیں پنجاب کے اندر جس کی بھی ہمیں ضرورت ہے، تو پھر ان کو کیا ضرورت پڑی کہ وہ آپ کے ساتھ آ کے نو کانفیڈنس موشن میں حصہ لیں گے؟ دیکھیں منزی، سیاست کے جو داؤ پیچ ہے نا وہ بڑے مختلف ہیں، اور ابھی مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں پڑھ لیتی ہوں، کیونکہ مجھے زبانی یاد نہیں ہے تو میں اپنے فون سے پڑھوں گی۔ اب نزاع کا عالم ہے مجھ پر تم اپنی محبت واپس لو، جب کشتی ڈوبنے لگتی ہے تو بوجھ اتارا کرتے ہیں۔ اچھا، تو اب جی وہ جو بھی تھی پچھلے پاس میں جو کچھ تھا، چودھری برادران بھی بڑے زیرک سیاستدان ہیں، پرانے سیاستدان ہیں، اور ان کو بھی پتا ہے کہ ہوا کا رخ کس طرف ہے۔ تو پھر جس طرف ہوا کا رخ ہوتا ہے تو پھر یہ محبتیں اور یہ چاہتیں اور یہ اس قسم کی چیزیں پھر یہ پیچھے پسے پش رکھ دی جاتی ہیں اور پھر آگے بڑھا جاتا ہے۔ تو میرا تو خیال ہے کہ جس قسم کی وزیر اعظم صاحب کی ڈیسپریشن ہے جو نظر آ رہی ہے ٹی وی اسکرینز پہ، نظر آ رہی ہے، دن میں میرے خیال میں آدھا دن تو وہ ٹی وی پہ کبھی قوم سے خطاب کرتے ہیں، کبھی کدھر پروگرام میں خطاب کرتے ہیں، لائک یو کین سی اٹ کہ ایک بہت اس وقت وہ ڈیسپریشن کے عالم میں ہیں، کبھی پنجاب چلے جاتے ہیں کبھی ادھر، کیونکہ وہ ہر حربہ آزما رہے ہیں، اب ان کو سمجھ آ چکی ہے۔ یہ دیکھیں یہی چیزیں جو مہنگی پہلے کی تھیں اس کی وجہ سے جتنی بے چینی ہوئی، جتنا اب اتنا پریشر تو ان پہ بلڈ اپ ہوا ہے نا منزہ، کہ انہوں نے وہ اپنی جو چیزیں کی ہوئی ہیں وہ واپس لینے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یہ سب ڈیسپریشن میجرز ہیں، بٹ آئی تھنک اٹ از ٹو لیٹ فار ہم ٹو بی ٹیکنگ دیز میجرز۔ اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ مگر خرم صاحب دیکھیے، ایک بات جو امجد صاحب کہہ رہے ہیں وہ تو درست کہہ رہے ہیں کہ حال ہی میں مونس الہی صاحب نے وزیر اعظم کو یقین دہانی کرائی اور کہا کہ آپ فکر نہ کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اب شکریہ ادا وہاں پہ کرنے گئے ہیں، چونکہ ہماری بھی کچھ سورسز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ جی چودھری برادران خاص طور پہ پرویز الہی صاحب اگر بننا چاہیں چیف منسٹر تو 1.5 سال سے کم نہیں مانگیں گے، 1.5 سال تو اپوزیشن نہیں دینے کو تیار، تو پھر آپ دیں گے کیا کہ وہ آپ کے ساتھ آ جائیں تحریک عدم اعتماد میں؟ جی عمرانی حاکمیت کا جنازہ جو شاہراہ دستور پر پڑا ہے اس کا وزن اتنا بڑھ گیا ہے، نالائکی کی وجہ سے، مافیا کی سرپرستی کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے، کہ اب نہ ہی مقتدرہ اور نہ ہی یہ اتحادی جماعتیں یہ اب زیادہ دیر یہ بوجھ سنبھال نہیں سکتی۔ ہم ان کو کیا آفر کر رہے ہیں؟ ہم سیاسی بقا آفر کر رہے ہیں۔ ہماری پیشکش ہے کہ اگر آپ ہمیں اس عدم اعتماد میں ہماری حمایت کریں گے تو جو آنے والا انتخاب ہے اس میں ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے اور آپ کی سیاسی بقا کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ مگر قطع کلامی معاف خرم صاحب، یہ بھی خبر آئی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو یہ قبول نہیں ہوگا، اور اتنی تلخیاں ہو چکی ہیں چودھری برادران اور میاں نواز شریف صاحب کے درمیان کہ شاید ان کو قبول نہ ہو۔ کیا یہ خبر درست نہیں ہے؟ جی تلخیاں تو ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن انہی تلخیوں کو مٹانے کے لیے شہباز شریف صاحب تشریف لے گئے تھے، اور بہت عرصے کے بعد غالباً جب یہ چودھری شہباز صاحب کی والدہ کی ڈیتھ کے بعد پہلی دفعہ تشریف لے گئے تھے، تو کوشش تو یہی ہے کہ حمایت حاصل کی جائے۔ ہر پارٹی نے اپنا فیصلہ کرنا ہے، اور اس وقت جو ہے وہ 1.5 سال کا یا چند مہینے کے اقتدار سے زیادہ اہم یہ ہے کہ اگر جو پارٹیاں اس ٹائٹینک میں اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں وہ ڈوبنا چاہتی ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ، تب بھی ان کا ایک فیصلہ ہے۔ ہم تو انہیں ایک لائف بوٹ آفر کر رہے ہیں، ایک کشتی، بچاؤ کی کشتی ہم انہیں آفر کر رہے ہیں کہ اگر آپ ہمیں حمایت کریں گے تو پھر آنے والے جو انتخابات ہیں اس کے بعد بھی آپ کی سیاسی بقا اور کشتی جو ہے وہ لہروں پر دواں رہے گی، ورنہ اگر ڈوبنا ہے تو یہ بھی ان کا فیصلہ ہے۔ ہمیں بار بار ہم نے جو کوشش کی ہے اور گفتگو کی ہے ایم کیو ایم کے ساتھ بھی اور کاف لیگ کے ساتھ بھی، وہ اسی لیے ہے کہ ایک ایسا ورکنگ ریلیشن شپ بنایا جائے جو پھر آگے بھی چلے۔ یہ صرف اگلے چند ماہ کا یا 1.5 ماہ کا معاملہ نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہمیں غور کرنا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو کل اور آج بڑے پاپولسٹ اعلانات کیے ہیں،
یہ وہی حکومت ہے جس نے چند دن ہوئے ہیں ایک بہت زور لگا کر اپنا ایک منی بجٹ پاس کرایا جس میں صرف 4 مہینوں میں 350 ارب روپے کے ٹیکسز تھے اور آئی ایم ایف کے ساتھ انہوں نے ایک ارینجمنٹ کی, انڈرسٹینڈنگ کی. اب یہ وہ عمران خان جو کہتے تھے جی ایمنسٹی اسکیم جو ہے وہ پاکستان کے ایماندار ٹیکس پیئر کے منہ پر تمانچہ ہے, جی اس عمران خان نے آج اس ایماندار ٹیکس پیئر کے منہ پر تیسرا زناٹے دار تمانچہ رسید کیا ہے. اچھا, یہ بڑا اہم پوائنٹ آپ نے ریز کیا خرم صاحب. ایک سوال آپ سے کروں گی. مئی 2019 میں آئی تھی, 2 اپریل 2020 میں آئی تھی کنسٹرکشن سیکٹر کے لیے, جی یہ تیسری ہے آ گئی ہے. اور پاکستان کے جو کالا دھن رکھنے والے لوگ ہیں جن کو عمران خان کہتے تھے میں پکڑوں گا, میں جیل میں ڈالوں گا, ان کی آج عید کی ہے عمران خان نے, ان کو ایک بلینکٹ آفر کر دی ہے کہ اپنا سارا کالا دھن سفید کر لو, بس مجھے نہ اقتدار سے اتارو. اچھا امجد نیازی صاحب, جو خرم صاحب کہہ رہے ہیں اگر اس کا فائن پرنٹ آپ پڑھیں اور یہ آپ کی تیسری ایمنسٹی اسکیم ہے, تو پہلے تو یہ بتائیے کہ آئی ایم ایف نے تو کہا تھا آپ نے کوئی ایمنسٹی اسکیم دینی نہیں ہے, اس کا کیا براہ راست اثر یہ آئی ایم ایف کی لون پروگرام پہ پڑے گا؟ اور دوسرا یہ کہ آپ تو کہہ رہے تھے کہ ہم چوروں کو پکڑے آئے ہیں, تو ادھر تو آپ نے چوروں کو کنسیشنز دے دیں کہ جی آپ آئیں اپنا کالا دھن لائیں اس کو سفید کر دیں, اور ہم انویسٹیگیٹ بھی نہیں کریں گے, یہ بھی لکھا ہوا ہے. منیزے, سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو آج کہہ رہے ہیں نا کہ ان کو ریلیف دیں گے ہم پولیٹیکلی, تو یہ تو ابھی تو خود بھیک مانگ رہے ہیں ریلیف کی مختلف دروازوں پہ جا کے. ابھی تک تو اپنے جو انجن کو ہے نا وہ تو سب سے پہلے وہ ابھی ورک شاپ میں کھڑا ہے, وہ بھی واپس لائیں نا, کم از کم ٹریک پہ تو لائیں. ابھی تو اتنا بڑا لیگیج ہے اس کو, ابھی تو مقصود پٹواری کی جو ہے وہ اپنا چپڑاسی کی جان نہیں چھوٹ رہی, اور جو دوائی لینے گئے تھے وہ بھی ابھی تک واپس نہیں آئے. سیکنڈلی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں پاکستان کی اکانومی آپ نے انڈاکومنٹڈ رکھی 72 ایئرس میں, 70, اس کو اب ڈاکومنٹڈ کرنے کے لیے آپ کو مختلف جو ہے وہ سکیمز کہہ لیں یا منسٹری کہہ لیں یا اس کے ارینجمنٹس کہہ لیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان اپنی جو اکانومی ہے وہ ڈاکومنٹڈ کر لے, اس میں جو تمام جو ہمارے جو تاجر حضرات ہیں, انڈسٹریلسٹ ہیں, سب کے ساتھ بیٹھے. اس میں بہت سارا, اس میں یہ صرف یہ نہیں ہے کہ اس کو آپ پیسہ لانا چاہتے ہیں, اس میں آپ کے سکھ یونٹ ہیں, اس میں بہت سارا ایک پورا تمام انڈسٹریلسٹ کے ساتھ بیٹھ کے ایک پیکج ترتیب دیا گیا ہے. منیزے, آپ کے اقدامات کی وجہ سے اگر آپ کی انڈسٹری جو سکھ انڈسٹری ہے, یہ بہت ساری انڈسٹری جس میں ایشوز آ رہے تھے وہ اگر کھڑی ہو جاتی ہے اور آپ کی ایکسپورٹ بڑھ جاتی ہے تو اس میں ملک بہتری کی طرف جائے گا, ڈاکومنٹڈ ہو جائے گا. آپ اس کو کوئی بھی نام دیکھ لیں, آپ جو مرضی کہتے رہے, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک مثبت اقدام ہے جو آپ کی اکانومی کے اندر جو ہے مزید پیسہ لائے گا, پور ہوگا اس میں. جی مگر مجھے اگر مجھے اجازت دیں تو 5 اپریل 2018 کو عمران خان کا بیان میرے سامنے ہے. انہوں نے فرمایا تھا کہ یہ کرپٹ لوگوں کو بینیفٹ کرتی ہے ایمنسٹی اسکیم, جو مسلم لیگ نون کی ایمنسٹی اسکیم کو انہوں نے اپوز کیا تھا. خرم بھائی, کاش کہ آپ نا دیکھیں کاش کہ آپ اس وقت بھی آپ وہ اقدامات کر رہے ہوتے نا. Corrupt elements become the ultimate beneficiaries. The amnesty scheme is meant to fool the honest people of the country and encourage corrupt elements to plunder and amass wealth only to be whitewashed later on. تو اگر اس طرح کی باتیں خود کر چکے ہیں تو یہ کہہ چکے ہیں, معذرت سے وہ کہہ چکے ہیں. روبینہ صاحبہ بھی کچھ کہنا چاہ رہی, پھر آپ دیکھیں بات یہ ہے, بالکل میرے بھائی نے بڑی اچھی اچھی باتیں کی. بات یہ ہے کہ امنسٹی اسکیم دینے سے کوئی ملک کی, کسی بھی ملک کی اکانومی بہتر نہیں ہوتی. آپ جو ہے بلیک منی ہو جاتی, دیکھیں ڈاکیومنٹ کرنا, ان لوگوں کی ایسٹس کو ڈاکیومنٹ کرنا جو کہ وہ ہیں مافیاز ہیں, ان کو اگر آپ یہ دے رہے ہیں, اگر انڈسٹری کی واقعی یہ کرنا چاہتے ہیں تو انڈسٹری کے بہت سارے طریقے ہیں اس کو امپروو کرنے کے, وہاں انسینٹیوز دینے کے, وہاں پہ لونز دینے کے, وہاں پہ جو ایف بی آر جس طریقے سے ٹریٹ کرتا ہے بزنس مین کو, اس میں آسانی پیدا کرنے کے بہت ساری چیزیں منظر. لیکن یہ تو یہ ہے کہ, اور مجھے بتائیں یہ جنہوں نے یہ پیسے اکٹھے کیے ہوئے ہیں یہ سارے انڈسٹریلسٹ ہیں, یہ تو پتہ نہیں کہاں سے کوئی ڈرگ منی ہے, کوئی کون سے پیسے ہیں, اور اس کی تحقیق نہیں ہوگی, اور ان سے تحقیق بھی نہیں ہوگی, اور ان پیسوں کا کوئی پوچھے گا بھی نہیں. اور وہ انہوں نے کیا, آپ کا خیال ہے کہ وہ جو ڈرگ بیرنز اور جو ڈیفرنٹ مافیاز ہیں وہ آ کے انڈسٹریاں لگائیں گے؟
कैसी बातें कर रहे हैं आप? मतलब आप जो असल में इंडस्ट्रियलिस्ट है, इस वक्त एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रियलिस्ट है पाकिस्तान का, उसको फैसिलिटेशन दे, उसके लिए आसानियां पैदा करें, बजाय कि आप कहें कि चोरी के पैसे जितने हैं लाओ सामने रख दो और कहो भाई हम पूछेंगे नहीं। शुगर, सिगरेट, ये कौन सी इंडस्ट्री है जिनको प्रमोट किया जा रहा है? मतलब कि कोई सिगरेट बहुत अच्छी जो है चीज है हेल्थ के लिए, उसमें जो ब्लैक मनी है आप उसको वाइट कर लें। तो आपके कहने का ये मतलब है कि आपका इंडस्ट्रियलिस्ट चोर है, वो पैसे छुपा के बैठा हुआ है, वो आप उसको सामने, आप तो ऑलरेडी उसको मेलाइन कर रहे हैं, बजाय उसकी कोई तारीफ करने को, उसकी बेहतरी करने के, आप उसके ऊपर ये धब्बा लगा रहे हैं कि वो टैक्स पेयर नहीं था, वो चोरी के पैसे है उसके पास, वो आके डिक्लेयर कर ले। आपका इंडस्ट्रियलिस्ट हमेशा कंट्रीब्यूट करता रहा है आपकी इकोनॉमी में। ये जो आपके अपने इधर उधर के लोग हैं ना, उनको फैसिलिटेट करने के लिए आप मेहरबानी करके ये इंडस्ट्री का नाम इसको ना दें। अच्छा, इसके ऊपर मजीद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और इसका एक और भी पहलू है, और वो पहलू ये है कि IMF से पाकिस्तान ने कुछ कंडीशंस जो थी वो तय की थी। उसके अंदर ये भी था कि पेट्रोलियम के ऊपर जो टैक्स है वो लगाते चले जाएंगे, 4 रुपए के ऊपर उन्होंने फैसला किया था। अब जो है वजीर आजम ने और बड़ा अच्छा काम किया, उन्होंने महंगाई को कम करने के लिए कुछ छूट दी है, मगर इसका बराह रास्त असर हमारे लोन पे क्या पड़ेगा, ये पूछेंगे वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। खुर्रम दस्तगीर साहब, चूंकि आप कॉमर्स मिनिस्टर भी रह चुके हैं, IMF के साथ की डीलिंग्स को से आप बखूबी वाबस्ता हैं, ये बताइए कि ये जो इन्होंने पेट्रोल और डीजल के ऊपर 10 लीटर रुपए कम किया और फिर 5 रुपए पर यूनिट इलेक्ट्रिसिटी कम किया, इसका बराह रास्त IMF की डील के साथ जो लोन प्रोग्राम है उस पर क्या पड़ेगा और एमनेस्टी स्कीम का क्या पड़ेगा? जी, इमरान खान साहब ने कल IMF को कूड़ेदान में फेंका है और आज फाटफ को कूड़ेदान में फेंक दिया है। फाटफ को कैसे? दोनों का समझाएं जरा। हाँ जी, मैं समझाता हूँ। IMF को कूड़ेदान में इस तरह फेंका है कि IMF की सिर्फ पेट्रोल के ऊपर कमिटमेंट नहीं है, बिजली पर भी कमिटमेंट थी, टैक्स एमनेस्टी पर भी कमिटमेंट थी कि अब दोबारा, और ये टैक्स एमनेस्टी पर जो कमिटमेंट है ये इस दफा नहीं, ये जब 2019 में इन्होंने IMF से मुआहदा किया था उसका ये हिस्सा था कि जी अब टैक्स एमनेस्टी कोई और मजीद ऑफर नहीं की जाएगी, जो मौजूदा एमनेस्टी उन्होंने इस वक्त अनाउंस की हुई। तो ये इस तरह करने से पाकिस्तान के जो पब्लिक फाइनेंसेस हैं, हमारी जो कौमी मालियाती सूरत हाल है, उसको एक, अगरचे एक तरफ हम कहते चलें अच्छी है, कहीं से तो रिलीफ दिया, चाहे अपोजिशन के दबाव में आकर दिया, सियासी तनाव में आकर दिया, लेकिन रिलीफ तो दिया। लेकिन इससे जो है IMF का जो प्रोग्राम है उसकी अगली किस्त मिलना तकरीबन नामुमकिन हो गया है। और आज का जो ऐलान है वो फाटफ को इसलिए कूड़ेदान में फेंका है कि जब आप पैसे का सोर्स नहीं पूछेंगे लोगों से तो वो सोर्स तो कुछ भी हो सकता है, उसमें मनी लॉन्ड्रिंग होगी, और क्यों नहीं होगी? जब आप सोर्स नहीं पूछेंगे तो फिर ये जो तमाम, चाहे वो ड्रग फाइनेंसिंग होगी, पॉकेट मनी है, टेरर फाइनेंसिंग है, वो अचानक जो है पता चलेगा कि जी मुल्क के जो बयाबान इलाके हैं उनमें कोई इंडस्ट्री लगनी थी और उसमें जनाब इतने पैसे जो थे वो वाइट हो गए, इंडस्ट्री लगी नहीं। तो फाटफ के जो ऑलरेडी बड़े सीरियस सवालात हैं जिसकी वजह से वो मुस्तकिल इतनी कानून साजी के बावजूद पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से नहीं निकाल रहे। अब ग्रे लिस्ट में रहना तो तकरीबन यकीनी हो गया है कि पाकिस्तान व्हाइट लिस्ट में नहीं जा रहा, तमाम तर कोशिश के बावजूद, क्योंकि इमरान खान साहब ने खुद जो है वो फाटफ का जो मामला था उसे कूड़ेदान में फेंका है। IMF के जो पूरी मालियाती डिसिप्लिन का जो कॉन्सेप्ट था जिस पर बड़ी मुश्किल से एग्रीमेंट हुआ था, वो तमाम, मैं फिर दोहरा देता हूं, अभी चंद दिन पहले एक मिनी बजट पास हुआ है जिसमें 350 अरब के नए टैक्स लगाए गए और कल एक दिन में 250 अरब रुपए की रियायत, सिर्फ 4 महीने में 250 अरब रुपए का इंपैक्ट है। इमरान खान साहब ने IMF कूड़े में डाल दिया, बिकॉज उनको भी नजर आ रहा है, उनकी हुकूमत को नजर आ रहा है कि अब 2022 में चूंकि जनरल इलेक्शन होने लगे हैं, बहुत करीब आ गए हैं, उनका टाइटैनिक डूब रहा है, और डूबते हुए टाइटैनिक के ऊपर आप जितने भी झंडे लहराएंगे, कहेंगे जी हमने ये रियायत भी दे दी, वो रियायत भी दे दी, टाइटैनिक ने डूबना ही डूबना है। यहां पाकिस्तान के जो पब्लिक फाइनेंसेस हैं वो भी डूब रहे हैं और पाकिस्तान की जो मालियाती पोजीशन है फाटक में वो भी डूब रही है। अमजद अली खान याजी साहब, जो खुर्रम दस्तगीर साहब कह रहे हैं कि आपने ना सिर्फ IMF के लोन प्रोग्राम को बल्कि आपने फैटफ को भी कूड़े के अंदर डाल दिया है, इसलिए चूंकि जब आप टैक्स एमनेस्टी स्कीम देते हैं तो आप ये छूट दे देते हैं कि हम आपसे तहकीक नहीं करेंगे कि आपका पैसा कहां से आ रहा है, यानी टेरर फाइनेंसिंग की उस जुमरे में भी वो आ सकता है।
اور IMF کا جو لون پروگرام ہے اس کے اندر تو وہ پہلے سے ہی ایک طریقے سے بظاہر کہہ چکے ہیں کہ جی ہم ناراض ہیں، آپ کی کوئی کنٹینیوٹی نہیں ہے، آپ بار بار جو ہیں اپنے وزیر خارجہ کو بدلتے وزیر یہ فائنانس منسٹر کو بدلتے رہتے ہیں. منیزے، سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ کہتے ہیں نا کہ اپوزیشن ہماری وہ ہے کہ اسی ملک کو اللہ تعالیٰ اگر دشمن نہیں تو یہ دوست نما جو ہے میں سمجھتا ہوں دشمن ہے. آج ان کے بیانات اگر اٹھا کے دیکھ لیں تو انہوں نے پہلے کہا کہ ہم جی انٹرنیشنل یا جتنے بھی مالیاتی ادارے ہیں ان کی ڈکٹیشن لے رہے ہیں. اگر آپ نے اپنے فیصلے خود کر رہے ہیں عوام کی مشکلات کو دور کرنے کے لیے تو اس میں کیا برائی ہے. جہاں تک مالیاتی ڈسپلن کی بات ہے وہ بھی ہم اس کو پورا واچ کر رہے ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ جہاں انٹرنیشنل لیول پہ دنیا جو ہے اپنے اپنے حساب کے ساتھ اپنے معاملات کے ساتھ یا فائنینس کے ساتھ اپنے شہریوں کو کیٹر کر رہی ہے تو اس حوالے سے ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے. ہم نے کوشش کی ہے ڈیورنگ کرونا، پھر آفٹر کرونا جو ہے وہ بھی ہم نے کوشش کی ہے کہ سوشل فلاحی جو کام ہے وہ زیادہ سے زیادہ کیے جا سکیں احساس پروگرام کے ذریعے. ابھی پھر ہم نے ایک ریلیف دیا ہے، تو اس ریلیف میں آپ کا یہ کہنا کہ جی آپ نے مالیاتی ڈسپلن کو توڑا ہے، نہیں، بلکہ ہم نے لوگوں کی مشکلات کو اگر کم کرنے کی ایک کوشش کی ہے جس میں ہم سمجھتے ہیں کہ جہاں تک ہماری جو ٹیم ہے معاشی ٹیم ہے اور اس میں ایک سپیس تھا جس کو ہم نے ایک اپنے جتنے بھی شہری ہیں ان کو ایک ریلیف دی ہے، تو اس میں کون سی برائی آ گئی ہے. کبھی یہ کہتے ہیں ہم ڈکٹیشن لیتے ہیں، جب ہم اپنے خود مختار فیصلے کرتے ہیں تو انہیں کچھ اور نظر آتا ہے. دیکھیں ان کا میں نے پہلے کہا کہ ان کی سیاست جو ہے وہ ان کے اندر تسلسل نہیں ہے، کیونکہ جو یہ کہتے ہیں نا ہم ووٹ کو عزت دیتے ہیں تو ووٹ کو کاش کے یہ عزت دے کے پاؤں پکڑ بیٹھتے ہیں کہ 4 نمبر گیٹ پہ ابھی بھی ہمیں کچھ نہ کچھ مل جائے. اچھا، تو نیازی صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 4 نمبر گیٹ پہ دونوں پارٹیاں بیٹھی ہیں؟ دیکھیں پہلے یہ وہاں سے ہٹیں گے تو کوئی اور بیٹھے گا نا. انہوں نے دروازہ پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سائڈ پہ ہوں گے تو کسی کے لیے جگہ بنے گی نا امجد صاحب. آپ وہاں سے ہٹتے نہیں ہیں تو کوئی اور کیسے وہاں جا سکتا ہے. مگر سب کی دعا یہ کہ گیٹ کے سامنے بیٹھیں. آپ دروازے سے ہٹیں، وہاں تو آپ نے ڈیرا ڈالا ہوا ہے، چلیں اس بات کو اپنی جگہ رکھتے ہیں. کیا وہ ایریا کیا ناک بھی رگڑ چکے ہیں. دیکھیں آپ کو زیادہ پتا ہوگا کیونکہ آپ جہاں وہ دیکھیں یہ میں ان کی ایک بات مانتی ہوں کہ ان کو زیادہ اس کا ایکسپیرینس ہے کیونکہ یہ سب کچھ یہ خود کر چکے ہیں، اس لیے ان کو پتا ہے کہ باقی کیا کوئی کرے گا یا نہیں کرے گا. لیکن میری پہلے بڑی بات ہے کہ وہاں سے یہ کوئی کسی کو جگہ دیں گے، وہاں سے ہٹیں گے تو کوئی وہاں جا کے کچھ کرے گا نا. مگر آپ وہاں جانا چاہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں بالکل جانے کا شوق نہیں ہے، لیکن میرے بھائی نے یہاں عوام کی مشکلات کی بات کی کہ ہم عوام کی مشکل، مجھے یہ بتائے میرے بھائی، دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ کہ جو ایمنسٹی اسکیم ہے اس سے کس غریب کا کیا فائدہ ہوگا. ان سے یہ پوچھ لیتے ہیں نیازی صاحب کہ اس کے اندر جو غریب عوام ہے اس کو یہ ٹیکس ایمنسٹی اسکیم کیسے فائدہ پہنچائے گی؟ بتائیں ذرا، غریب کے پاس ہے کیا کہ وہ ڈکلیئر کرے گا؟ منیزے یہ جو اکانومی ہے نا اس کو ڈبو کے یہ گئے ہیں. ہم تو ریکوری کی جو ہم کوششیں کر رہے ہیں نا کہ کم از کم انڈاکومنٹڈ سے ڈاکومنٹڈ ہو جائے. انہوں نے پچھلی جتنی بھی دہائیوں میں اپنی پالیٹکس کی ہے، مجھے یہ بتائیں کہ انہوں نے ڈائریکٹ ٹیکسیشن کے اوپر کتنا کام کیا ہے. ہم نے تو کیا ہے، اس میں الحمدللہ بہت زیادہ انکریز آیا ہے. آج آپ کا جو ٹیکس ہے کلیکشن ہے وہ انشاءاللہ 6000 کے فگر کو کراس کرے گا. ہمیں پوری امید ہے. آج بھی ہمارے جو پہلے کراچی سے ہم نے ہمارا جو ٹیکس کلیکشن تھا کراچی سے ہم اس سے آگے کی طرف دے چکے ہیں. اب دیکھیں جہاں پہ ریلیف دیں تو آپ کوئی اور بات کرتے ہیں، ریلیف نہ دو تو بھی آپ وہ کہتے ہیں کہ وہ آپ کا جو ہے نا وہ بن چکا ہے طریقہ کار کہ ہر بات پہ ہم نے سیاست کرنی ہے. اچھا. بلکہ وہ ایک تنقید ہوتی ہے نا کہ وہ روٹی بناتے وہ جب آٹا گوندا جاتا ہے نا تو وہ ہلتی کیوں. اب دیکھو یہ بیسیکلی ہلتی کیوں ہے نیازی صاحب، یہ محاورہ ہے. اچھا مگر اس پہ مجھے آگے بڑھنے دیں چونکہ خرم صاحب یہ میں نے روبینہ صاحبہ سے بھی پوچھا. دیکھیں آپ نے بھی تو ٹیکس ایمنسٹی اسکیم دی تھی، آپ بھی تو
IMF के पास गए थे, और जो बिजनेस रिकॉर्डर का आज का जो एडिटोरियल है उसको उन्होंने कहा है, वन वुड होप दैट द IMF revisits its program designs in general and the ongoing extended fund facility program in Pakistan, in particular because the applicability of several components of the design to today's global and country-specific economic scenarios is clearly no longer valid. तो एक तरीके से जो माशी माहिर हैं वो भी यही कह रहे हैं कि जी हुकूमत को कहीं ना कहीं लचक, बल्कि IMF को कहीं ना कहीं लचक का मुजाहरा करना पड़ेगा। जी मैं थोड़ा सा रिकॉर्ड दुरुस्त कर दूं। पहली बात है, हमारा प्रोग्राम था 2013 से 2016 तक, जो गालिबन पाकिस्तान की तारीख में वाहिद प्रोग्राम था जो कामयाबी से मुकम्मल हुआ। पहला IMF प्रोग्राम था जिसके अंदर हर साल महंगाई घटी और ग्रोथ बढ़ी। एमनेस्टी स्कीम ऑफर की गई थी 2018 के आगाज में, और उसका यही मकसद था कि पाकिस्तान की टैक्स रेवेन्यूज को बूस्ट किया जाए। हमने तो नहीं दावा किया था कि ये तमांचा है पाकिस्तान के ईमानदार टैक्स पेयर्स के ऊपर। हमने यही कहा था कि जी हम कोशिश करना चाहते हैं कि लोगों को, उस वक्त भी यही आर्गुमेंट था डॉक्यूमेंटेशन का, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा था जी अदालत में जाएंगे क्योंकि ईमानदारों के ऊपर बहुत बड़ा तमांचा मारा इन्होंने, इनको इस तरह नहीं करना चाहिए, पाकिस्तान के करप्ट लोगों को जगह दिया। तो आपके ख्याल में, आपके नाजरीन मुझसे बेहतर जानते हैं कि ये जो आज की स्कीम है, इस तरह की वसी स्कीम जिसमें काले धन वालों को, करप्ट लोगों को मौका दिया गया है कि वो अपने सारे असासे सफेद कर दें, गालिबन पाकिस्तान की तारीख में इतनी वसी स्कीम नहीं आई जो आज अनाउंस हुए। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के जो काले धन वाले लोग हैं, जो करप्ट लोग हैं, इमरान खान साहब उनके सहूलतकार हैं, और वो बड़ी अच्छी बात है। उनको कहेंगे अच्छा जी आप मेरे पैसे जमा कराएं। दूसरा मैंने इसका ज़मीनन जिक्र किया था कि देखिए जो इंडस्ट्रियल इन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं वो अजीबो गरीब है कि जी आर्म्स एंड एक्सप्लोजिव्स में अच्छा जी आप करें, इन्वेस्ट करें, आप चीनी में इन्वेस्ट करें, आप जो है वो सिगरेट्स में इन्वेस्ट करें। तो मैं इसको समझ नहीं पाया इस मामले को कि ये किस किस्म की प्रायोरिटाइजेशन है जिसमें हमें इस एमनेस्टी स्कीम ऑफर की गई है। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद बात करेंगे पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस के बारे में। अच्छा देखिए, एक और बहुत अहम इशू है जो आप तीनों के सामने मैं रखना चाहती हूं, और वो ये है कि आज भी पेशावर में पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस के खिलाफ खैबर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने जो है एहतजाजी मुजाहरा किया है, और कल सहाफियों ने मुल्क भर में जो इस ऑर्डिनेंस के खिलाफ है ये यौम स्याह बनाया गया है। अब इसको चैलेंज भी कर दिया गया है और नून लीग ने ये कहा है कि जी हम उसके खिलाफ रेजोल्यूशन लेके आएंगे पार्लियामेंट के अंदर। अगर नंबर्स पूरे नहीं हैं रुमीना साहिबा, क्या आपकी रेजोल्यूशन कामयाब हो सकती है? देखिए, चीज जो गलत है उसको गलत कहना चाहिए, चाहे आपके पास नंबर्स हैं या नहीं है, बट यू शुड बी सीन ऑन द राइट साइड ऑफ द हिस्ट्री जब आएगी बाद में, कि हमने, अगर हम चुप करके बैठे रहे और इसको होने दें तो हम भी उतने ही मुजरिम हैं जितने कि ये प्रेजेंट गवर्नमेंट है। तो हम तो अपनी पूरी रेजिस्टेंस करेंगे, जो जहां मुमकिन हुआ इसको डिफीट करने की कोशिश करेंगे। सेनेट में हमारे पास, मगर क्या आप ये नहीं समझती कि सिर्फ इस तरमीमी ऑर्डिनेंस ने, ये पूरा पीका लॉ, चूंकि साफी ये चाहते हैं कि इस पूरे पीके लॉ को ही स्ट्राइक डाउन कर देना चाहिए? देखिए, अगर चूंकि लाए तो नून लीग वाले, अगर आप पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जानना चाहती हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब ये वजूद में भी आया तब भी हमने इसकी मुखालफत की थी। लेकिन चूंकि हमारे पास नंबर्स नहीं थे, हमने अपनी तरफ से कोशिश करके इस पे कुछ अमेंडमेंट्स करके इसको थोड़ा बेहतर शक्ल दी थी। लेकिन चूंकि हमारे पास नंबर्स नहीं थे उस वक्त, तो हम अपनी कोशिश में कामयाब नहीं हो सके। लेकिन हमने कहा चले अगर जो कर सकते हैं वो तो कर लें, तो अमेंडमेंट्स की हद तक हमने वी ट्राइड टू डू आवर पार्ट। लेकिन अब की बार जो है, अब तो इसमें जो मजीद, वो तो इन इटसेल्फ इट्स अ बैड लॉ, इसको नहीं आइडियली होना ही नहीं चाहिए, होना ही नहीं चाहिए। सो लेट मी गो विद दैट। अमजद साहब, ये जो लॉ आप लेके आए हैं जिसके पर वजीर आजम कह रहे हैं कि जी फेक न्यूज है, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिन्नल्ला साहब ने उस पीका ऑर्डिनेंस के खिलाफ जो समाअत के दौरान उन्होंने कहा कि जो वजीर आजम के खिताब से लगता है कि उन्हें किसी ने दुरुस्त नहीं बताया कि हद तक इज्जत का जो कानून है वो पीका से अलग मौजूद है। उनका ये ख्याल है कि वजीर आजम को किसी ने ठीक मुआवनत नहीं की, क्या यही वजह है?
मुनीज़े पीका को लीड किया था अनुशे रमान, यानी कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने। हमने 43 में जो चेंजिंग्स लाई है उसकी बुनियादी वजह क्या है? क्या हमारे मुआशरे की बुनियाद झूठ पे रखी जा सकती है, या हमारे मुआशरे में अगर डेफिनेशन का कानून है ना, जिस तरह के अत्तर साहब कह रहे हैं, मेरी बात सुन लेना, इज्जत का कानून तो है ना, सुन लेना। क्या मैंने पहले भी कहा है कि पीका ऑर्डिनेंस लाने का मकसद फेक न्यूज को रोकना है। वहां पे सहाफती जो इक़दार है उसे कभी भी मैं नहीं समझता कि हमने को रोकने की कोशिश की है या हमने कोई ऑब्स्ट्रक्ट किया, नहीं, नॉट एट ऑल। फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर मैं सबसे बड़ा हामी हूँ, मगर दुनिया में कहाँ इसको क्रिमिनलाइज किया गया है? आप तो एक वकील के बेटे हैं, आप समझते हैं कानून को। दुनिया के कौन से मुल्क के अंदर डेफेमेशन का जो कानून है उसको क्रिमिनलाइज किया गया, उसके अंदर वारंट नहीं दिया गया, उसको नॉन कंपाउंडेबल मतलब कि माफी भी नहीं दी गई, फिर उसके अंदर आप बेल के बगैर आप उसको कर रहे हैं, तो ये कहाँ किया गया है जी, किस मुल्क में? मुनीज़े, आप खुद भी मतलब आप और हम खुद कई दफा मीडिया ट्रोलिंग से गुजरे हैं, फेक न्यूज से गुजरे हैं, यहाँ पे खबरें लग जाती हैं बगैर तस्दीक। मेरी बात सुनो, किसको सजा हुई है डेफर्मेशन पे? यहाँ खबरें लग जाती, तरदीद ही कोई नहीं करता। खुर्रम साहब, ये बताइए कि उस वक्त जब आपने कानून बनाया था 2016 में, तब बहुत सारे ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट ने, खुद पीपल्स पार्टी ने आपसे कहा था कि ये कानून आपके खिलाफ इस्तेमाल होगा, सहाफियों के खिलाफ इस्तेमाल होगा, वही हुआ। क्या आप समझते हैं उस वक्त आपने गलती की? जी, इस पर बहस जरूर हो सकती है कि कानून होना चाहिए या नहीं, लेकिन जो आपके नाज़रीन के लिए समझने की बात है वो ये है कि उस वक्त 2016 का कानून, जिस पर 2.25 साल पार्लियामान में बहस हुई, कौमी असेंबली ने एक दफा पास किया, सेनेट गया, सेनेट ने उसको अमेंड किया, दोबारा कौमी असेंबली के पास आया और फिर अमेंडेड फॉर्म में वो पास हुआ। उसके अंदर पाकिस्तान के शहरियों के जो आईनी तहफुजात हैं वो मुकम्मल तौर पर मौजूद थे। मगर सर, उसके तहत भी तो सेडिशन के कानून, सेडिशन की जो केसेस हैं आपके सारे लीडरान के ऊपर बने, मियां नवाज शरीफ साहब, शाहिद खान अब्बासी, आपके जितने भी लोग हैं उन पे बने। हमें उसका आपने खुद कहा ये गलत है, उसका एहसास है। दो बातें वजाहत से कहना, तो एक तो ये है कि जब भी इंशाअल्लाह एक पाकिस्तान में हकीकी मुंतखब हुकूमत आएगी तो ये पीका ऑर्डिनेंस है, इसे तो हम फौरी तौर पर रोल बैक करेंगे। और पीका के अंदर अगर कहीं भी कोई ऐसे ड्रकोनियन रियासत के पास इख्तियारात चले गए हैं, हम उसको अमेंड करेंगे, क्योंकि आजादी इजहार बेहद अहम है और उसको प्रोटेक्ट करना भी अहम है। सिर्फ यह है कि पाकिस्तान में जहां एक खास हसासियत है मजहबी कंटेंट के बारे में, तो कहीं ना कहीं इस पर हमें आपके साथ मिलकर बैठना होगा कि कंटेंट कंट्रोल का जो मामला है वो किसी भी तरह क्या मैनेज हो सकता है। अगर ये नजर आता है कि कंटेंट कंट्रोल करते करते आजादी इजहार पर कहीं कोई जरब लग रही है तो फिर ना करना बेहतर है, आजादी इजहार ज्यादा फाइक है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब, अमजद नियाजी साहब, रुबीना खालिद साहिबा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, उस वक्त भी जब पीका का कानून पास हुआ था तो सहाफी बरादरी ने इसको काला कानून कहा था। आज भी पीका तरमीमी ऑर्डिनेंस को तमाम सहाफी बरादरी और साथ साथ वकला बरादरी भी इसको काला कानून कह रही है, क्योंकि इसके तहत किसी की जो इज्जत है वो प्रोटेक्ट नहीं हुई, बल्कि इसको गलत तरीके से आजादी इजहार राय के ऊपर कदगने लगाने के लिए इस्तेमाल किया गया है। और यही एक इल्तिजा है सहाफी बरादरी की अपने हुक्मरानों से कि जब आप कानून बनाएं तो लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाएं, ना कि इसलिए बनाएं कि आप लोगों को ज़दोकोब करें। मुनीज़े जहांगीर को इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।